बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप चाह रहे हैं खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो वीडियो का टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल की प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो आप लोगों को पता है कि जी लोधरा की शादी जो है ना उसका एंड हो चुका है, लेकिन अभी वीडियो के लिए उन लोगों को टॉपिक मिल गया है अच्छा खासा, उसको लंबा खींच के ये लोग चलेंगे क्योंकि जिनके चैनल नहीं चलते थे उनके चैनल पे भी व्यूज़ आना स्टार्ट हो गए हैं। और इस वजह से अभी वो और भी रस्में करेंगे, जिस तरह से उन्होंने कल बोला है कि सब रस्मों को हम लोग करेंगे। अभी तो एक ही रस्म है कि उसको लेकर के अब ये जाएंगे वापस दुल्हन को लेने के लिए, एक तो ये रस्म हो गई। इसके अलावा अभी और भी बाकी है, वो भी इन लोगों के कंटेंट मिल गया है, आगे आगे देखो होता है क्या। लेकिन ये बिल्कुल भी किसी चीज़ को भी फॉलो नहीं कर रहे हैं, न ही किसी इस्लाम को न किसी बात को। आप लोगों के सामने इन लोगों के करतूत बिल्कुल वाज़ेह हैं जैसे ये लोग हैं। इसके अलावा आप लोगों के सामने मैं ये भी बात करूंगी कि अगर जेल कहा जाए तो कोई हैरत की बात नहीं होगी, क्योंकि इन लोगों के करतूत आप लोगों के सामने ही हैं। तो कल वलीमा था और वलीमे में सारे लोग बाहर बैठ के खाना खाते हुए, मर्द चाहे औरतें हों, क्योंकि जो दुल्हन होती है उसको भी दुल्हन को औरतों वाली साइड पे लेकर जाते हैं, वहाँ पे उसको बिठाया जाता है जब औरतें खाना खाती हैं। लेकिन इन लोगों के यही मैंने आप लोगों को बताया था कि ये लोगों को कोई भी आता जाता नहीं है, सिर्फ इनको ये आता है कैमरा कैसे करना है, पकड़ना है, मोबाइल कैसे पकड़ना है, व्लॉग्स कैसे बनाने, वीडियो अपलोड कैसे करनी है, वीडियो के व्यूज़ कैसे बढ़ाने, आज नया कंटेंट कैसे ढूंढना है और वीडियो कितने तक जाएगी, ये इन लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से आता है। और इनको कोई डिसिप्लिन नहीं आता है। एक ही बात जब हो चुकी है, एक बंदे ने वीडियो अपलोड कर दी है, उसी वीडियो के क्लिप बार बार कोई आगे लग रहा है, कोई पीछे लग रहा है, कोई दरमियान में लग रहा है। तो ये लोग बस कर रहे हैं कि हमारी वीडियो अच्छी चल जाए। अब तस्नीम आंटी ने जो भी किया है, मजलूम बनी है जितना भी किया है, लेकिन उनका हक बनता था कि बहू को कुछ गोल्ड की चीज़ लाजमी देना। अब आप इसके कितना ज़्यादा अर्निंग करोगे। जो भी व्लॉग्स आप लोगों ने डाले हैं, तस्नीम मंडी की जो गुड़िया वाला चैनल है उसमें कोई भी वीडियो खास करके नहीं चलती थी, यही गई है कोई 2000 तक या मैक्सिमम 3000 तक चली गई है, लेकिन अब वो 19,000 तक भी जा रही है। तो उससे जो अर्निंग इनकी होगी आप लोग खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा अर्निंग ये करेंगे। तो इन्हीं पैसों से आप ये सोचते हैं कि इनकी शादी के जो व्लॉग्स हम डालेंगे उसमें भी हम कमाएंगे ही ना, उसके लिए हम इसका कोई हल्का सा नेकलेस का सेट हम डाल लें। जैसी उसकी माँ चला गया दुल्हन की, अल्लाह माफ़ करिए, वो औरत आंखों से भी बातें करती है, हाथों से भी बातें करती है। अब आप लोग आगे आगे देखिए कि ऊँट किस करवट बैठता है। एक तो इंतहाई जेल ये लोग हैं। आप लोगों को पता है कि जिस तरह से ये लोग उस दुल्हन वाले कमरे में बैठे हुए थे, मर्द औरतें हों। अब मैं अगर ये बात बोलूँगी कि हमारी तरफ ऐसा नहीं होता है तो मेरी बहन भाई मुझे बोलेंगे गज़ल ने ये बोल दिया, गज़ल ने ऐसा कर दिया। तो मेरी आदत होती है कि मैं अपनी ये जो है ना बात को एक्सप्लेन करके आगे करना। तो वाक़ई सही कहते हैं, मेरी दोस्त स्केटी ने भी कल सही बोला है और मेरे भाई हैं एसएम लाइफ वाले, उन्होंने भी सही कहा है कि इन लोगों को हम अभी तक नहीं समझ सके, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम इनके व्लॉग्स भी देख रहे हैं और हम इनके अगेंस्ट वीडियोस भी बना रहे हैं। तो अभी तक इनको ना समझना वाक़ई कम अक्ली वाली बात है। तो जैसे मर्द और औरतें, औरतों के तो बनता है चलो जी दुल्हन के पास जाके बैठना, लेकिन मर्दों का क्या काम होता है दुल्हन वाले कमरे में जाना। इन लोगों को इतना डिसिप्लिन नहीं है। इसके बाद दूसरी बात जो मुझे बहुत बुरी लगी है कि वो वहीं पे बेड पे बैठी हुई खाना खा रही थी। क्या वो इतनी ज़्यादा थी नाजुक थी या वो बहुत ही हसीन थी, उनके पाँव की मेहंदी उतर जाती थी वो बाहर खाना खाते हुए। वहीं पे जी बेड पे खाना खाया जा रहा है, वहीं पे वीडियोस बन रही हैं। तो इन लोगों के हर एक करतूत इनका निराला है। कल मैंने जब बताया था कि तस्लीम आंटी की बेटी जो है ना
وہ بھی اب آئیں گی یوٹیوب پہ۔ تو ایک کسی نے سسٹر نے مجھے کامنٹس کیا تھا کہ نسرین آنٹی نے یہ بتایا کہ وہ ان کی کوئی رشتہ دار ہے، لیکن وہ ان کی رشتہ دار نہیں ہے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کی پک بھی پہلے بھی دیکھی ہوئی ہے، اور دوسری بات ہے کہ یہ بالکل تسلیم آنٹی کی جیسی ہی لگ رہی تھی، اور جس طرح وہ اپنے بھائی کے شولڈر پہ اس نے اپنے بازو رکھا ہوا تھا، اسے کوئی غیر جو عورت ہے نا، یا رشتہ دار عورت، وہ ہرگز نہیں رکھ سکتی ہے۔ تو بات یہاں پہ یہ میں نے بھی کی تھی اپنی ویڈیو میں، کہ جو مرد اب خود نہیں آ سکتا ویڈیو میں اور کیمرے کا سامنے نہیں کر سکتا، وہ کس طرح اپنی وائف کو بے پردہ کر کے لوگوں کو سامنے دکھا سکتا ہے۔ تو وہی بات آ جاتی ہے نا کہ یہ وہ میرے بھائی سے ہی کہتے ہیں نا، SM لائف والے، کہ سسٹر ان لوگوں نے عورتوں کے نام سے ہی کمائی کرنی ہے۔ جیسے میں نے کہا تھا نا کہ شہزاد اگر جاب کرتا تو وہ جو کرتا اس کے بعد شادی کرتا، لیکن انہوں نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ ان کی عورتیں کمائی کرتی ہیں۔ اب شہزاد بھی لے کر آ گئے اپنی دلہن کو، اب آپ لوگوں کے سامنے ٹیپ ٹیپ بھی کرتی نظر آئے گی اور ولاگ میں بھی نظر آئے گی۔ کچھ دنوں کے بعد آہستہ آہستہ آپ لوگ دیکھنا کہ اس کا ایک کانٹینٹ ہوگا اور وہ آ جائے گی کیمرے میں۔ اس کے علاوہ شہزاد کو ولیمے میں روتا ہوا دیکھا گیا ہے، وہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ دونوں بیٹھے ہوئے تھے کزنز، اور شہزاد بار بار اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کر رہا تھا، تو اس وجہ سے کہ بہت ہی زیادہ اس کی انسلٹ ہوئی ہے، کیونکہ دادے نے بھی زمین وغیرہ اس سے لے لی ہے۔ یہ دادا کا حق نہیں بنتا تھا، کیونکہ دادا کا یہ ہے پوتا اور اس کے ابو فوت ہو چکے ہیں، اب اپنے باپ کی جائیداد پہ شہزاد کا حصہ ہے اور شہزاد کا حق بھی ہے۔ اگر دادا نے اس کی جائیداد کو چھینا ہے تو دادا نے بھی اللہ پاک کو منہ دکھانا ہے، وہ بھی کب تک یہاں پہ رہیں گے، ایک دن تو ان کو بھی اللہ کے ہاں جانا ہی ہے۔ تو پھر وہ اپنے بیٹے کو کیا جواب دیں گے کہ میں نے تمہارے بیٹے سے منہ سے نوالا بھی چھین لی ہے۔ یہ ہے ان لوگوں کے کرتوت، یہ ان لوگوں کی اصلیت ہے جو لوگوں کے سامنے ہے۔ اب جو لوگ ان کو کرتے ہیں، امداد دیتے ہیں یا ان لوگوں کے لیے اتنی زیادہ مدد کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو ہونا چاہیے کہ یہ لوگ کوئی اتنے گزرے بھی نہیں ہیں، یہ لوگ غریب نہیں ہیں، اچھے خاصے ارننگ کرنے والے یہ لوگ ہیں منتھلی۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ تسلیم آنٹی کے ہاتھ میں جتنے زیادہ پیسے تھے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے، اور اتنے زیادہ وہ اپنے بیٹے کے سر پہ وار کے پیسے دے رہی تھی، تو کیا ان کے پاس اتنا بھی نہیں تھا کہ اس ڈریسنگ ٹیبل کی سائڈ ڈریسنگ اور بیڈ کی سائڈ ٹیبل لے سکتی؟ یہ لوگوں کے سامنے خود کو مظلوم ظاہر کرتے ہیں، یہ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ میرا ایک ہی بیٹا تھا، یہ لوگوں کو بس اشارہ دیا جا رہا ہے میرا ایک ہی بیٹا ہے، اور میں اس اپنے بیٹے کی شادی میں ساری خوشیاں نہیں پوری کر سکی، میں نے بہت ہی بہادری کا مظاہرہ کیا ہے، میں نے اپنی چادر سے زیادہ پاؤں پھیلا لیے، حالانکہ اس سے بھی زیادہ ہے۔ میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ اس کے بیٹے کی شادی میں بھی کسی نے امداد کی ہوگی، اور کافی زیادہ لوگوں نے اس کے بیٹے کی شادی کے لیے بھی پیسے بھیجے ہوں گے، لیکن جو بہو ہے، جس طرح اس کے میکے والے، جس طرح اس کی ماں ہے، باقی جس کے رشتے ہیں، بالکل وہ دلہن بھی ویسی ہی ہوگی۔ آگے آگے دیکھو تسلیم آنٹی کا کیا اشر ہونے والا ہے اور کیا کچھ ہوگا، کیونکہ اپنے سگے رشتوں نے ان کو پھینک دیا اٹھا کے۔ جس طرح سے وہ بہت ہی دڑلے سے کہتی تھی یہ میرا دوسرا بیٹا ہے، وسیم میرے شہزاد کی طرح ہے، اور وسیم نے بولا تھا کہ میں جو پھپھو کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا، میں ان کو حقیقی بیٹا بن کے دکھاؤں گا، لیکن اللہ کی کرنی کہ وہ بیٹا گواچ گیا، اور گواچی ہوئی چیز کبھی ملتی نہیں ہے، قسمت سے ہی ملتی ہے۔ اب پتہ نہیں ان کا کیا ہوگا۔ لوگوں نے تو یہ بھی بولا ہے کہ اب اگر آپ لوگ گئے اس کی شادی میں، اس کی شادی کیا ہونی ہے کہ ان کے گھر میں گئے تو ہم لوگ آپ کی ویڈیوز کو دیکھنا چھوڑ دیں گے۔ لوگوں نے یہ بھی پوچھا ہے کہ وجہ کیا بنی ہے، تو تسلیم آنٹی نے بولا ہے کہ ابھی میں وجہ نہیں بتا سکتی، کچھ ٹائم بعد وجہ بتاؤں گی، کہ کوئی وجہ ڈھونڈوں گی یا بتاؤں گی یا ایسے کروں گی، لیکن وجہ تو یہی ہے کیونکہ شہزاد کی کم عقلی کی وجہ سے اس کے ماموں نے اس کو رشتہ دینے سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ شہزاد بھی دماغ سے بالکل خالی ہے، اور جس طرح سے وہ آنکھیں گھما گھما کر اپنی شادی میں آگے پیچھے دیکھ رہا تھا، اس سے تو بالکل پتہ چلتا ہے نا کہ وہ سادہ ہے اور اچھا خاصا سادہ ہے۔ اسی وجہ سے اس لڑکی نے شہزاد کے ساتھ شادی کرنے سے کزن نے انکار کر دیا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔